बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे सब दोस्त मेरी वीडियो देखने और सुनने वाले मेरे सब फ़ैन मेरे सब दोस्त खैर व आफियत से होंगे, जहाँ भी होंगे अल्लाह पाक हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मेरे दोस्तों, आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर है बंदा नाचीज़ नादर हुसैन नादर ब्रोच कोट फॉर्म बेरा गाजी खान से। आज आप दोस्तों को 2022 कुर्बानी के लिए अनमोल नायाब बकरे दिखाने जा रहा हूँ। VIP अल्हम्दुलिल्लाह हेल्दी सेहतमंद ऐब नुको से पाक हैं, बेऐब हैं, बेदाग है। फार्म से मैंने बहर निकाले हैं, मैंने आपको चला फिरा के दिखाने हैं, बाकायदा एक एक करके दिखाना है और इनकी पूरी डिटेल आपके साथ मैं शेयर करूंगा। इनकी उम्र कितने हैं और इनका लाइफ में वज़न कितने हैं, दांतों में कैसे हैं और इनका कितने खर्चा है, सालाना, महीना, एक महीने का कितने खर्चा है एक बकरे पीछे। पूरी मालूमात जानने के लिए तो आप नादर ब्रोच कोट फार्म को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आप दोस्त देखें, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दोस्त भी अल्हम्दुलिल्लाह एंजॉय करें। गुलाबी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत शेरा प्रिंट में भी हैं, मकीचीने प्रिंट में भी हैं और गाल मोरे भी हैं। मेरे दोस्तों, खूबसूरत बकरे हैं, सेहतमंद बकरे हैं, ऐब नुको से पाक हैं, बेऐब हैं, बेदाग हैं। मेरे दोस्तों, जिस भाई को 2022 कुर्बानी के लिए सीज़न लगाने का शौक है तो अल्हम्दुलिल्लाह आप नादर ब्रोच कोट फार्म को इंतखाब करें। मेरे फार्म का विजिट करें। मेरे फार्म पे अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। आप भी मौका पाएं अच्छे जानवर खरीदने के लिए नादर ब्रोच कोट फार्म से रजू करें। नंबर मेरे स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। ये जो दोनों नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे हैं, दोनों के ऊपर व्हाट्सएप बना हुआ है। खूबसूरत माशाल्लाह बहुत ही उम्दा लाजवाब चीज़ें हैं। नादर ब्रोच कोट फार्म पे आपको अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह की सहूलत मैसर होगी। हर क्वालिटी हर वैरायटी का बकरा बकरी बिल्कुल माकूल से दामों में मिलेंगे। मेरे दोस्तों, मेरे फार्म की लोकेशन आप गूगल ऐप भी सर्च कर सकते हैं। वैसे आप दोस्तों को मैं अपने ज़बान समझा देता हूँ। आने दे यार इधर। मेरे फार्म की लोकेशन डेरा गाजी खान न्यू डिफेंस नादर ब्रोच कोट फार्म। अल्हम्दुलिल्लाह ये फार्म हक सच पे मबनी है। यहाँ पे ना जानू में रद्द बदल होगा, ना किसी किस्म का धोखा फ्रॉड होगा। जो चीज़ दिखाई जाएगी वो आप दोस्तों को मिलेगी बिल्कुल माकूल से दामों में। मेरे दोस्तों, हर नस्ल हर वैरायटी हर क्वालिटी का बकरा बकरी मुंदरी भेड़े बिल्कुल इंतहाई माकूल से दामों में मिलेंगे। मेरे दोस्तों, आने दे यार इधर, आने दे। गुलाबी है माशाल्लाह, बहुत ही प्यारी चीज़ें हैं 2022 कुर्बानी के लिए। जो दोस्त जो शौकीन अल्हम्दुलिल्लाह सीज़न लगाना चाहता है, नफ़ा बख्श बिजनेस है, मुनाफा बख्श कारोबार है, इससे रिज़्क़ को रखना सवाब है, पालना सवाब है। अल्हम्दुलिल्लाह ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इस काम को तरजीह दे। नफ़ा बख्श बिजनेस है। ये जानवर आपकी गुर्बत का खात्मा करने वाले हैं। ये जानवर आपकी रिज़्क़ में इजाफा करने वाले जानवर है। मेरे दोस्तों, आज से इस काम को अपनाएं, आज से इस काम को तरजीह दे। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें ना दिक्कत है ना परेशानी है, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह सुकून ही सुकून है। मेरे दोस्तों, तो ज़रूर आप हर घर में भेड़ बकरी का होना लाजिम है, ज़रूरी है, सुन्नत सवाब है। अपनी गुंजाइश अपनी हैसियत के मुताबिक रखिए। अल्हम्दुलिल्लाह इसका हर घर में होना लाजिम है। मेरे दोस्तों, सुन्नत वाला काम है, इस काम को अल्हम्दुलिल्लाह आप तरजीह दें। और ये देखिए मेरे दोस्तों, डबल हड्डी में है और जानदार सेहतमंद है, ऐब नुको से पाक हैं, बेऐब बेदाग है। ये अल्हम्दुलिल्लाह एज में आप दोस्तों के सबसे पहले एज शेयर करता हूँ। मेरे दोस्तों, एज में 9 से लेकर 11 माह इनकी उम्र है। 9 महीने से लेकर 11 महीने तक इनकी एज है। इनका लाइफ में वज़न 32 से लेकर 40 kg तक इनका लाइफ में वज़न है। मेरे दोस्तों, मैं आपको ओरिजिनल कैमरे से दिखा रहा हूँ, वरना जूम में करके दिखाऊँ तो ये देखिए, पर मैं ऐसा आर्गस नहीं करूँगा। ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल कैमरे से। मेरे दोस्तों, यहाँ से आप देखिए, और मैं इस तरह जूम में करके दिखाऊँ तो मैं आपको कह दूँ ये सारे दो दांतें आप मान जाएंगे, पर मैं ऐसा आर्गस नहीं करूँगा। मेरे दोस्तों, ओरिजिनल चीज़ ओरिजिनल कैमरे से दिखाई जा रही है। लाइफ में वज़न 32 से लेकर 40 kg, उम्र इनकी 9 से लेकर 11 महीने और अल्हम्दुलिल्लाह खूबसूरत भी हैं। और इसमें कुछ बकरे प्रिंटों में हैं, बाकी ज़्यादा तादाद में हैं जो वो गुलाबी बकरे हैं। रेट इंतहाई माकूल ऑफ़र होगी आप दोस्तों के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह जब आप रेट सुनेंगे आप दंग रह जाएंगे। इतने बड़े बकरे और इंतहाई माकूल से दामों में मिल रहे हैं आपको नादर ब्रोच कोट फार्म पे। आप दोस्तों को शौक करा रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उम्र और वेट वगैरह इनका मैंने आपके सामने शेयर कर दी है। मेरे दोस्तों, अब आप दोस्त थोड़ा मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाए, मेरी ऑफ़र भी सुने, इन जानवरों की प्राइस भी सुने। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे बकरे आपको मिल रहे हैं बिल्कुल माकूल से दामों में। 24,000 फी पुठे के हिसाब से जिस दोस्त को यह पूरा सेट चाहिए, मेरा चैलेंज है कि इतने बड़े बकरे, इतने वज़बर बकरे, इस तरह क्वालिटी वाले बकरे तो आपको
میں آپ کو یہ بھی چیلنج دے رہا ہوں میرا دوستو، میرا ریٹ معقول ہوتا ہے، مناسب ہوتا ہے، کیوں جو میرے پاس چیزیں میری اپنے ذاتی ہوتی ہے۔ اگر میں آپ کو ادھر ادھر دوسرے فارموں سے دکھاتا ہوں تو میں بھی یہ تقریباً کم و پیش آپ کو 4000 5000 مہنگے بتاتا۔ میرے دوستو میرے فارم پہ الحمدللہ میرے اپنے ذاتی جانور ہوتے ہیں۔ یہ جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا گوٹ فارم ہے جہاں پہ زیادہ تعداد میں جانور پائے جاتے ہیں، ہر نسل ہر ورائٹی کا بکرا، مندرا اور بکریاں وغیرہ الحمدللہ کثیر تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں آپ کو دکھنے میں ملیں گی نادر بلوچ گوٹ فارم پہ۔ میرے دوستو آپ منڈی پہ چلے جائیں، میرا چیلنج ہے ایسا بکرا آپ کو 30 سے 32 ہزار میں ملے گا، ڈیمانڈ آپ سے وہاں پہ کریں گے 45 42 ہزار۔ یہ پاکستان کا واحد گوٹ فارم ہے جو آپ دوستوں کے ساتھ تعلق بنا رہا ہے، آپ کو صرف رسپانس دے رہا ہے الحمدللہ، آپ دوستوں کو ترجیح دے رہا ہے، آپ کو عزت دے رہا ہے میرا دوستو۔ آپ الحمدللہ میرا فارم کا وزٹ کریں، آپ کے سوچ کے مطابق جانور ہوں گے اور آپ کی سوچ کے مطابق ریٹ ہوگا الحمدللہ، آپ کی سوچ سے بھی کام ڈیمانڈیں ہوں گی یہاں پہ۔ اور یہ دیکھیں شیرا پرنٹ ماشاءاللہ سبھی بننے والے، ویٹ بڑھانے والے، اور ایک بکرے کا جو مہینے کا خرچہ ہے میرے دوستو، اسی طرح جیسے کہ آپ بڑے بکرے دیکھ رہے ہیں، اس طرح ایک بکرے کا فی مہینے کا جو خرچہ ہے وہ ہے 600 700 800، یعنی آپ مکمل سب چیز خرید کے ڈالو گے، ونڈے وغیرہ، بنولا والی کھال، گندم، سبز چارہ، جیسے کہ آپ سب چیز مول لے کے یعنی کہ خرید کے ڈالو گے تو 800 سے زیادہ ایک بکرا نہیں کھاتا میرے دوستو۔ کتنے ہو گیا خرچہ ایک مہینے کا، یعنی 800 فی جانور کا، تو کتنے مہینے قربانی کے لیے باقی پڑے ہوئے ہیں؟ 5.5 سے 5.5 مہینے باقی پڑے ہوئے ہیں، تو الحمدللہ ان کی تھوڑی خدمت کریں گے۔ یہ آپ کو مل رہے ہیں 24,000 کے حساب سے، کچھ دن آپ خدمت کریں گے الحمدللہ آپ کو آپ کی سوچ سے بھی زیادہ منافع دے سکتے ہیں۔ ہے بھی نفع بخش بزنس میرے دوستو، الحمدللہ منافع بخش بزنس ہے، یہ رزق رکھنا ثواب، یہ رزق حلال ہے، اس میں برکت ہی برکت ہے میرے دوستو۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ عمدہ اور لاجواب بہت ہی پیاری چیزیں ہیں۔ یہ ایک ایسی نسل پاکستان کی مضبوط ترین نسل ہے میرے دوستو۔ یہ کراس میں جو بکرے آتے ہیں، بیتل اور گلابی وائٹ کی کراس میں جب بکرے آتے ہیں انہیں ہم ابلغ کہتے ہیں، جیسے کہ شیرا پرنٹ اور الحمدللہ خوبصورت پرنٹوں میں، اور یہ کراس والے بکرے پاکستان کی یہ سب سے مضبوط ترین نسل ہے اور اچھی کوالٹی ہے، یہ ویٹ بڑھانے والے ہیں اور الحمدللہ بننے والے ہیں۔ اور یہ دیکھیے میرے دوستو بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، شاندار وی آئی پی، اور جتنے بھی بکرے ہیں یہ مکمل بکرے بڑی عید پہ 2 دانت ہوں گے، بڑی عید سے تقریباً یعنی چھوٹی عید کے بعد فوراً یہ 2 دانت ہوں گے، تو الحمدللہ بڑی عید تک مکمل 2 دانت رہیں گے، نہ کوئی 4 دانت ہوگا، نہ کوئی 6 دانت ہوگا، نہ کوئی 8 دانت ہوگا، نہ کوئی کھیرا رہے گا میرے دوستو۔ اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ عمدہ چیزیں ہیں، زبردست چیزیں ہیں، اور ایک ایک کر کے آپ دوستوں کے دکھا رہا ہوں، پاؤں سے لے کر سار کی چوٹی تک۔ جو بھائی الحمدللہ خریدنا چاہتا ہے میرے فارم کا وزٹ کریں، میری آپ سے بار بار یہی ریکویسٹ ہے کہ ڈائریکٹ میرے فارم کا وزٹ کریں۔ جو دوست آ سکتے ہیں ویلکم، سو بسم اللہ۔ جو دوست دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں، سمندر پار رہ رہے ہیں یا پاکستان میں ہیں، تو کسی مجبوری کے تحت آپ دوست نہیں آ سکتے الحمدللہ پریشان نہ، جہاں بیٹھے ہیں جہاں کھڑے ہیں صرف کال کریں، رابطہ کریں۔ جانور آن لائن آپ اپنے گھر بیٹھے بھی منگوا سکتے ہیں، چیز وہ ملے گی جو آپ دوستوں کو دکھائی جا رہی ہے۔ میرے جانور میں رد و بدل ہوتا ہے، کسی قسم کا دھوکہ فراڈ نہیں ہوتا۔ یہاں پہ آپ کے ساتھ محبتیں بانٹی جائیں گی، یہ آپ دوستوں کا گوٹ فارم الحمدللہ۔ یہاں پہ ہر طرح کی سہولت میسر ہوگی، پاکستان کے جتنے چھوٹے بڑے شہر ہیں ہر شہر کی ہر طرح کی لوڈر گاڑی وغیرہ ملے گی، اور الحمدللہ آپ کو ہر کوالٹی ورائٹی بکرا، مندری بھیڑیں تو الحمدللہ منڈیوں کی نسبت دوسرے فارموں کی نسبت بالکل انتہائی معقول سے داموں میں ملیں گے۔ جانے دے اندر کریں۔ یہ جنوبی ایشیا کا الحمدللہ پاکستان کیا جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا گوٹ فارم ہے جہاں پہ زیادہ تعداد میں جانور پائے جاتے ہیں، اور الحمدللہ ہر نسل ہر ورائٹی پائی جاتی ہے میرے دوستو، ہر کوالٹی۔ اور یہ میرا ڈیرا الحمدللہ، اس فارم پہ الحمدللہ پورے پاکستان سے دوست آتے ہیں۔ اب دیکھیں میرے دوستو، یہ دیکھیں میں زوم کر کے تھوڑا دکھاتا ہوں، دور چلے گئے تو یہ دیکھیں، آپ بھی اس کام کو ترجیح دیں۔ میں امید کرتا ہوں میرے جانور، میری ویڈیو، میری باتیں، میرا فارم الحمدللہ ہمارا سیٹ اپ آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ میری ویڈیو، میرے جانور، میری باتیں آپ دوستوں کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے یوٹیوب چینل نادر بلوچ گوٹ فارم کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، آپ دوست دیکھیں، آگے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور تاکہ اور دوست بھی انجوائے کریں۔ اس وقت میں آپ دوست سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ زندگی با فاضل خدا تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا۔ اس وقت دیجیے اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اوکے، اللہ حافظ۔ نادر بلوچ گوٹ فارم۔